अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं शेख फ़रीद रहमानी और आप देख रहे हैं हमारा इस्लामिक यूट्यूब चैनल AS वर्ल्ड। दोस्तों, आज एक आयत का वजीफ़ा लेकर हम आपकी खिदमत में हाज़िर हुए हैं। बहुत से लोग कहते हैं कि हमें रिज़्क़ में बरकत का वजीफ़ा चाहिए, यानी कोई ऐसा वजीफ़ा हमें बताइए जिससे हमारे रिज़्क़ में बरकत हो। यानी हम कोई कारोबार करते हैं तो उस कारोबार में बरकत हो, हम कोई दुकान वगैरह चलाते हैं तो दुकान में बिक्री हो, या हम जो दौलत कमाते हैं उसमें अल्लाह ताला की खैर व बरकत का बेइंतहा नुज़ूल हो। तो इसके लिए रिज़्क़ में बरकत लाने के लिए, दुकान की बिक्री बढ़ाने के लिए, कारोबार को तरक्की पे लाने के लिए, अपनी कमाई में बेइंतहा बरकत करने के लिए आप ये वजीफ़ा ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा करने के बाद आपकी कमाई में बेइंतहा खैर व बरकत का नुज़ूल होगा। अगर आपका कारोबार गिर चुका है, आपका कारोबार पहले तरक्की पर था लेकिन अब गिर चुका है, या आपका कारोबार तरक्की पर पहुंचता नहीं है और आपको लगता है कि किसी ने कारोबार पर बंदिश करा दी या जादू वगैरह करा दिया, या जादू नहीं है, बंदिश वगैरह नहीं है, उसके बावजूद भी आपका कारोबार चल नहीं पाता है या आपकी दुकान में बिक्री वगैरह हो नहीं पाती है, तो आप उसके लिए सिर्फ़ एक मरतबा ये वजीफ़ा, ये अमल ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला ये अमल करने के बाद, ये वजीफ़ा करने के बाद आपके कारोबार को अल्लाह ताला बुलंदी पे पहुंचा देगा, आपके कारोबार को अल्लाह ताला उरूज पे पहुंचा देगा। देखिए, अगर आपके कारोबार पर किसी ने जादू वगैरह कराया है या बंदिश वगैरह करा दी है जिसकी वजह से कारोबार बंद हो चुका है, तो लिहाजा ये वजीफ़ा अगर आप करेंगे तो आपके कारोबार की बंदिश भी टूट जाएगी, जादू भी ख़त्म हो जाएगा। इसी तरह आपके दुकान पर जादू या बंदिश वगैरह है, इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा करने के बाद जादू भी ख़त्म हो जाएगा, बंदिश भी ख़त्म हो जाएगी और दुकान पर बेइंतहा बिक्री बढ़ जाएगी। तो दुकान में खैर व बरकत लाने के लिए, कारोबार को तरक्की पे लाने के लिए, अपनी दौलत में यानी अपने माल में बेइंतहा खैर व बरकत लाने के लिए, और अगर कोई बेरोज़गार बैठा हुआ है, यानी जिसको रोज़गार नहीं मिलता है, वो चाहता है कि मुझे अच्छा कोई रोज़गार मिल जाए, तो अच्छा रोज़गार हासिल करने के लिए, नौकरी पाने के लिए, जॉब पाने के लिए, अच्छी नौकरी पाने के लिए आप हमारे कहने से एक मरतबा ये वजीफ़ा ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला ये वजीफ़ा करने के बाद अल्लाह ताला जल्ल शानहू मजदहुल करीम आपको अच्छी नौकरी अता फ़रमाएगा। देखिए, आप अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखिए, अल्लाह के कलाम पर यकीन रखिए। अल्लाह मुसब्बिबुल असबाब है, वो आपको वहाँ से रिज़्क़ अता फ़रमाएगा जहाँ पर आपका बहमो गुमान तक नहीं पहुँच सकता, यानी वहाँ तक आपकी सोच भी नहीं पहुँच सकती। तो आप अल्लाह की ज़ात पर यकीन रखते हुए एक मरतबा ये अमल, ये वजीफ़ा ज़रूर कर लें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला इतना रिज़्क़ आपको अता फ़रमाएगा, इतना रिज़्क़ आपको अता फ़रमाएगा, और जो आप दौलत कमाते हैं, जो आप माल कमाते हैं, उसमें इतना खैर व बरकत का नुज़ूल होगा कि आप इसको देखकर ख़ुद भी दंग रह जाएंगे। तो आइए बड़ी आसानी के साथ अब मैं आपको बता देता हूँ कि वजीफ़ा आपको किस तरह करना है। देखिए, अगर आप कारोबार के लिए वजीफ़ा कर रहे हैं तो आप जहाँ आपका कारोबार है वहाँ बैठकर ये वजीफ़ा करें, और आप अगर दुकान के लिए ये वजीफ़ा कर रहे हैं तो अपनी दुकान में बैठकर आप ये वजीफ़ा करें। और आप अगर अपने घर के लिए कर रहे हैं, सोचते हैं कि घर में खैर व बरकत का नुज़ूल हो, बरकत हो, घर में जो पैसा आता है उसमें खूब खैर व बरकत हो, तो लिहाजा उसके लिए आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं घर पर बैठकर ही। और आप चाहते हैं कि हमें कोई अच्छी नौकरी मिले, कोई जॉब मिले, तो उसके लिए भी आप बड़ी आसानी के साथ ये वजीफ़ा घर पर कर सकते हैं। देखिए, वजीफ़ा कोई भी कर सकता है, मर्द चाहें तो वो भी करें, औरतें चाहें तो वो भी इस वजीफ़े को बड़ी आसानी के साथ कर सकती हैं। शर्त यह है कि दोनों का पाक साफ होना बेहद ज़रूरी है। देखिए, मर्द अगर ये वजीफ़ा करे तो उनका भी पाक साफ होना ज़रूरी है, औरत अगर ये वजीफ़ा करे तो उसका भी पाक साफ होना बेहद ज़रूरी है। किसी भी दिन चाहें आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, अच्छा किसी भी टाइम चाहें आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, लेकिन 3 वक्तों का आप याद रखना कि 3 वक्त में ये वजीफ़ा ना करें। सबसे पहला, सूरज निकलने के वक्त आप ये वजीफ़ा ना करें। उसके बाद दूसरा वक्त ज़वाल के वक्त, जो तकरीबन 12 से 12:30 या 12:40 तक रहता है, उस वक्त आप ये वजीफ़ा ना करें। और तीसरा, सूरज डूबने के टाइम आप ये वजीफ़ा ना करें। उसके अलावा किसी भी टाइम चाहें, किसी भी नमाज के बाद चाहें आप ये वजीफ़ा कर सकते हैं। बड़ी आसानी के साथ आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं। वजीफ़ा किस तरह करना है तो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आप एक जगह बैठ जाएं, बैठने के बाद आप सबसे पहले 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें। जो भी दुरूद आपको याद है आप पढ़ सकते हैं। अगर आपको दुरूद याद नहीं है
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ لیں، یہ بھی درود ہے۔ تو آپ پہلے 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اس کے بعد کوئی تسبیح وغیرہ آپ کے پاس ہو تو لے لیں، چاہیں تو ہاتھ پر بھی گن سکتے ہیں۔ سب آپ کو قرآن کی یہ آیت پڑھنا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ دوبارہ سنیں، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اس کو آپ 100 مرتبہ پڑھیں، یاد رہے 100 مرتبہ آپ کو اس کو پڑھنا ہے، اس آیت کریمہ کو آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد پھر آخر میں آپ 3 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اللہم صلی علی محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ یہ کرنے کے بعد آپ کیا کریں، مختصر ٹائم میں، تھوڑے سے ٹائم میں آپ اپنے ہاتھوں کو اللہ کی بارگاہ میں اٹھا لیں دعا کے لیے، مختصر سی دعا کریں جس مقصد کے لیے آپ اپنی رزق میں برکت کے لیے، نوکری پانے کے لیے، کاروبار کو اچھا کرنے کے لیے، دکان کی بکری بڑھانے کے لیے آپ اللہ سے دعا کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے مقصد میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ تو ویڈیو کو آپ نے دھیان سے سنا، اس ویڈیو کو آپ چاہیں تو ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں، ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ اس کو بار بار سنیں، ریپیٹ کریں، اس کو سمجھیں، اس کے بعد یہ وظیفہ آپ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی دکان کی بکری بے انتہا بڑھ جائے گی، آپ کا کاروبار ترقی پر پہنچ جائے گا، آپ کے رزق میں بے انتہا خیر و برکت کا نزول ہوگا۔ قرآن کی آیت آپ نے سمجھ لی ہوگی، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ اسی آیت کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے، اول اور آخر 3 مرتبہ درود شریف آپ کو پڑھنا ہے۔ کسی بھی ٹائم آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ وہ جو ٹائم تھے، مکروہات ٹائم تھے، وہ میں نے آپ کو بتا دیے، سورج نکلنے کا ٹائم، زوال کا وقت اور سورج ڈوبنے کا ٹائم، اس ٹائم آپ یہ وظیفہ نہ کریں، اس کے علاوہ کسی بھی ٹائم چاہیں تو آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ خود دیکھیں گے، خود تجربہ کریں گے کہ اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کے رزق میں بے انتہا خیر و برکت کا نزول فرمائے گا، اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کی دکان کی بکری بڑھا دے گا، اللہ تعالیٰ کس طرح آپ کے کاروبار کو ترقی پہ پہنچا دے گا، آپ کے کاروبار کو بلندی پہ پہنچا دے گا، اور اللہ تعالیٰ آپ کے مال میں بے انتہا خیر و برکت، اتنی خیر و برکت ہوگی کہ آپ اس کو سنبھال نہیں پائیں گے۔ آپ اللہ کی ذات پر یقین کرتے ہوئے، اللہ کے کلام پر بھروسہ کرتے ہوئے، کیونکہ رزق دینے والا اللہ ہی ہے، رازق دینے والا اللہ ہی ہے، اور اللہ انسان کو وہاں سے رزق عطا فرماتا ہے جہاں انسان کا بہم و گمان تک نہیں پہنچتا، یعنی انسان کی سوچ بھی نہیں پہنچ سکتی۔ بس آپ ہمارے کہنے سے 1 مرتبہ یہ وظیفہ ضرور کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی زندگی شاد اور آباد ہو جائے گی۔ تو دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آیا تو پلیز اس کو لائک کر دیں اور کمنٹس کر کے اپنی رائے ضرور بتائیں، اور ساتھ ہی ساتھ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس وظیفے کا فائدہ اٹھا سکیں۔ اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، کوئی اچھی بات دوسروں تک پہنچانا ثواب جاریہ ہوتا ہے، یعنی جب تک وہ بات چلتی رہتی ہے اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ثواب عطا فرماتا رہتا ہے۔ تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں میں، احبابوں میں، رشتہ داروں میں شیئر ضرور کر دیں تاکہ وہ لوگ بھی اس کا فائدہ اٹھا سکیں۔ ساتھ ہی ساتھ کمنٹس کر کے اپنی رائے ہمیں ضرور بتائیں، اور ہمارے اسلامک یوٹیوب چینل AS ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کر دیں، کیونکہ ہم بیش قیمتی عمل اور وظائف جو قرآن اور حدیث سے ثابت ہوتے ہیں وہ لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، جس سے آپ کی زندگی چمکدار ہو جاتی ہے، آپ کی زندگی میں 4 چاند لگ جاتے ہیں، آپ کی زندگی خوشحال ہو جاتی ہے۔ تو ہمارے ساتھ بنے رہنے کے لیے ہمارے اسلامک چینل AS ورلڈ کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی اور خاص ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے شیخ فرید رحمانی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔